अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, रियल वर्ल्ड में आप सबको खुश आमदीद। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, जब हम में से कोई इंसान अमेरिकन होटल्स या स्टोर्स पर बड़े फखरिया अंदाज से दाखिल होता है तो उसकी पहली तरजीह वहाँ का सबसे कीमती और सबसे जायकेदार इम्पॉसिबल बर्गर होता है। लिहाजा वो बखुशी इस बर्गर का आर्डर देकर इंतज़ार के लिए बैठ जाता है। इस आर्डर के बाद जो बर्गर हमें मिलता है, बिलाशुबा इसकी लज्जत इंसान को बार बार वहाँ जाने पर मजबूर करती है, क्योंकि इस बर्गर में मौजूद दीगर चीज़ों के साथ एक हिस्से में बीफ का कबाब भी दिखाई दे रहा होता है, जो बर्गर की लज्जत को दोगुना कर देता है। लेकिन दोस्तों, बहुत कम लोग जानते हैं कि बज़ाहिर कीमे की रंगत, इसकी खुशबू और इसमें नजर आने वाले खून जैसे कतरे दरअसल किसी गाय भैंस के गोश्त के नहीं, बल्कि ये पौधों और जड़ी बूटियों से बनाया गया एक ऐसा गोश्त है जिसे लेबॉर्ट्री में तैयार किया जाता है। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, वैसे तो इसे खाते हुए इसकी लज्जत, इसकी रंगत और जायके की बदौलत आपको बड़ी मुश्किल से खुद को ये यकीन दिलाना पड़ेगा कि ये गाय का गोश्त नहीं है, बल्कि पौधों से बनाया गया मुतबादिल गोश्त है। और अक्सर अफराद को शायद इस बात से कोई फर्क भी ना पड़े। लेकिन यहाँ ये बात वाजे कर देना ज़रूरी है कि पौधों और मुख्तलिफ जड़ी बूटियों से हासिल होने वाला ये गोश्त जो लेबॉर्ट्री में तैयार किया जाता है, दरअसल अपने अंदर बहुत से नुकसानात लिए हुए हैं, जिसका इदराक बर्गर खाने वाले हजरात हरगिज नहीं कर सकते, क्योंकि इसका दिल लुभाने वाला मज़ेदार जायका पहली दफ़ा बर्गर खाने वालों को भी अपना आदी बनाकर छोड़ता है। जबकि इसका सबसे बड़ा नुकसान यह है कि इस बर्गर में मौजूद फीमेल हार्मोन्स, जिसे एस्ट्रोजन कहते हैं, इसका लेवल बहुत ज़्यादा हाई होता है और ये किसी भी मर्द को नामर्द बनाने के लिए काफ़ी है। जबकि ये बात तहकीकात से भी साबित हो चुकी है कि मर्दों में औरतों की निस्बत गोश्त खाने का रुझान ज़्यादा पाया जाता है। इसलिए इस गोश्त में ऐसे अज्जा शामिल किए गए हैं जो मर्दों के लिए नुकसानदेह हैं। लिहाजा प्लांट बेस्ड ये गोश्त जिन पौधों से बनाया जाता है, उनमें सोयाबीन और व्हीट ग्लूटेन, यानी जो गंदम के ग्लूटेन के साथ साथ बहुत से नट्स शामिल हैं, जिन पर अगर तहकीक की जाए तो आपको पता चलेगा कि इन सब चीज़ों में एक चीज़ कदरे मुश्तरक है, और वो ये है कि ये तमाम प्रोडक्ट्स हार्मोन्स को बेतरतीब करके रख देती हैं, जो मर्द हजरात को बाप बनने की सलाहियत से महरूम कर देती हैं। लेकिन ख़वातीन व हज़रात, साइंसदानों के मुताबिक इस मसनूई बीफ में कमोबेश 20 अज्जा और मुरक्बात शामिल होते हैं, जो कमोबेश वही चीज़ें हैं जो गाय के गोश्त में पाई जाती हैं, और इस गोश्त को लोगों में आम करने के लिए इसके फ़वाइद बताने की कोशिश की जाती है। और कहा जाता है कि ना सिर्फ ये मसनूई गोश्त ग़िज़ाई लिहाज से असल गोश्त के करीब तर होता है, बल्कि इसे इंसानी सेहत के लिए मज़ीद मुफीद बनाने की खातिर इसमें कुछ विटामिन्स और मादनियात शामिल की जाती हैं या इनकी मिकदार में कमी बेशी की जाती है। लेकिन हकीकतन इस गोश्त के अज्जा में शामिल पौधे इंसान की नॉर्मल सरगर्मियों को डिस्टर्ब कर देने के लिए काफ़ी होते हैं। याद रहे कि अमेरिका में इस वक्त 2 फूड कंपनियां पौधों से गोश्त तैयार कर रही हैं, जिनमें से एक इम्पॉसिबल फूड्स और दूसरी बियॉन्ड फूड्स है। अगरचे दोनों के अज्जा में मामूली सा फर्क होता है, जिससे इनका जायका और साख्त भी मुख्तलिफ महसूस होती है, लेकिन दोनों के बनाए हुए गोश्त की बुनियाद पौधे ही हैं, जिन्हें ज्यादातर बर्गर और इसी तरह के दूसरे पकवानों में इस्तेमाल किया जा रहा है। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, ये बात भी वाजे कर देना जरूरी है कि इस मसनूई गोश्त का बानी पैट्रिक ब्राउन नामी साइंसदान को समझा जाता है, जो मेडिकल डॉक्टर और साइंस में पीएचडी है और कैलिफोर्निया की स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर रह चुका है। कहा जाता है कि इसे खुफिया तंजीमों की तरफ से एक टास्क मिला था कि वो कुछ ऐसा लज्जत से भरपूर पकवान बनाए जो डीपॉपुलेशन के एजेंडे पर पूरा उतर सके। लिहाजा पैट्रिक ब्राउन तवील अरसे से कोई ऐसा मुतबादिल ढूंढने की कोशिश में था जो जानवरों के गोश्त की जगह ले सके। यूं तवील अरसे की मेहनत के बाद वो अपने तजर्बात के दौरान पौधों में हीम नामी एक मुरक्कब ढूंढने में कामयाब हो गया। ये खून जैसा मुरक्कब था जो तमाम जिंदा चीजों में पाया जाता है, और यही वो मुरक्कब है जो बर्गर में मौजूद प्लांट बेस्ड मीट को मखसूस जायका, रंगत और खुशबू देता है। अब प्रोफेसर ब्राउन ने 2011 में सोयाबीन और आलू से हासिल करदा हीम में खोपरे का तेल, विटामिन्स और वो तमाम पौधे जिनका पहले जिक्र किया गया है, सब को शामिल करके पहली बार मसनूई बीफ मुतारिफ करवाया और इसकी बुनियाद पर अपनी एक फूड कंपनी कायम की। शुरू में यह कंपनी फास्ट फूड के चंद स्टोरों पर बीफ के कीमे के पैकेट फ्राहम करती रही, लेकिन कुछ ही अरसे में इसकी मकबूलियत में तेजी से इजाफा हो गया और इसका दायरा फैलने लगा, और आज इस मसनूई बीफ के पैकेट ग्रासरी स्टोरों में भी आसानी से मिल जाते हैं, जिससे हर कोई इस आसान और गोश्त जैसे पकवान तक रसाई हासिल कर सकता है। नाज़रीन ग्रामी, जैसे कि पहले भी कई दफा बिल गेट्स के खतरनाक मंसूबों पर आगाही दी जा चुकी है, जिसकी वजह से सभी जानते हैं
کہ دنیا کا امیر ترین کہلایا جانے والا یہ شخص آخر کس کا دم چھلا ہے اور کس طرح ڈی پاپولیشن کے ایجنڈے کے منصوبوں پر ایک خطیر رقم لٹاتا ہے۔ لہٰذا اب بھی دنیا کے امیر ترین افراد میں شامل بل گیٹس اور رچرڈ برینسن جیسی شخصیات نے اس سلسلے میں بھی متعلقہ ٹیکنالوجی پر رقم خرچ کی ہے۔ حالانکہ دیکھا جائے تو ٹائسن نامی کمپنی امریکہ میں گوشت کی پیداوار کے لیے سب سے بڑی کمپنی ہے، جو 4,24,000 سور، 1,03,000 گائیں اور 3.5 لاکھ چکن تیار کرتی ہے۔ لیکن ان امیر شخصیات کا سیلولر میٹ میں پیسہ لگانا یقیناً مشکوک ہے، اور واضح پتہ چلتا ہے کہ یہ لوگ کسی ایجنڈے کے تحت کام کر رہے ہیں، جبکہ خود ان لوگوں کے مطابق نباتاتی گوشت دنیا کا مستقبل ہے، اور انہوں نے یہ توقع ظاہر کی ہے کہ 2035 تک مصنوعی گوشت جانوروں کے گوشت کی جگہ لے لے گا، کیونکہ اس کی وجہ کرۂ ارض کا بڑھتا ہوا درجہ حرارت اور اس کے منفی اثرات ہیں۔ اسی طرح مویشیوں سے متعلق ایک رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ اس وقت دنیا بھر میں زمین کا تقریباً 30% حصہ مویشیوں کی افزائش، ان کی خوراک اور فارمنگ کے لیے استعمال ہو رہا ہے، جبکہ انسانی آبادی کے لیے زمین کی طلب مسلسل بڑھ رہی ہے، جس کی قربانی جانوروں کو دینی پڑے گی۔ اور بل گیٹس نے واضح طور پر کہا ہے کہ اگر دنیا میں موجود تمام مویشیوں کو ایک جگہ آباد کیا جائے تو جس جگہ انہیں رکھا جائے گا وہ جگہ دنیا کا تیسرا بڑا ملک کہلائی جا سکتی ہے۔ اور یہ بھی کہا کہ بڑے سائز کے جانور مثلا گائے اور بھینسیں وغیرہ دنیا بھر میں پیدا ہونے والی گرین ہاؤس گیسوں کا لگ بھگ 18% حصہ خارج کرتی ہیں۔ لہٰذا اگر ہمیں کرۂ ارض کو گلوبل وارمنگ سے بچانا ہے تو گرین ہاؤس گیسوں کے اخراج پر بھی کنٹرول کرنا ہوگا، اور اسی کے پیش نظر ہر آنے والے دن کے ساتھ نباتاتی گوشت کی طلب بڑھتی جائے گی۔ معزز دوستو، بل گیٹس کے اس بیان کے بعد اور پلانٹ بیسڈ میٹ جیسی کمپنیوں پر پیسہ لگانے کی اطلاعات کے بعد ہر کوئی بآسانی اندازہ لگا سکتا ہے کہ اب معاملہ کس قدر گمبھیر صورت اختیار کر چکا ہے۔ پہلے ڈی پاپولیشن کے لیے مختلف حربے آزمائے جاتے تھے، لیکن یہاں رقم خرچ کرنے کے بعد بل گیٹس پرسکون ہے کہ اب اسے ڈی پاپولیشن کے لیے مزید کوئی بھاگ دوڑ کرنے کی ضرورت نہیں۔ اب اگر کوئی کام رہ گیا ہے تو وہ صرف اور صرف اس گوشت کو پروموٹ کرنا ہے، تاکہ یہ گوشت ہر گھر کی ضرورت بن جائے اور بڑھتی ہوئی آبادی کو کنٹرول کیا جا سکے۔ ناظرین گرامی، اب کیونکہ کسی بھی پروڈکٹ کو پروموٹ کرنے کے لیے یہ لوگ سپورٹ سے تعلق رکھنے والے لوگوں کو استعمال کرتے ہیں، لہٰذا مائک ٹائسن نامی سپورٹس مین کو اس کی پروموشن کے لیے منتخب کیا گیا اور اس سے ایک ایڈ بنوایا گیا جسے آج کل بہت زیادہ نشر کیا جاتا ہے۔ اس ایڈ میں مائک ٹائسن کہتا ہے کہ میں ویگن ہوں، یعنی پتے وغیرہ تو کھا سکتا ہوں لیکن جانوروں سے پیار کرتا ہوں اور انہیں کھانا پسند نہیں کرتا کہ وہ تکلیف اٹھاتے ہیں، اور میرے فٹ اور سمارٹ ہونے کا راز بھی یہی ہے کہ پتے اور سبزیاں کھا کر جیتا ہوں۔ اور اسی طرح امریکہ میں بھی ایک بڑے پیمانے پر کمپین چلائی جا رہی ہے جس میں لوگ بڑی تعداد میں گو ویگن کے نعرے کو پروموٹ کرتے نظر آتے ہیں اور جگہ جگہ پلانٹ سے حاصل ہونے والی غذائیں اور فوائد بتاتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ اگر آپ گوشت پر پودوں کو ترجیح دیں گے تو نہ صرف آپ صحت مند اور بیماریوں سے پاک زندگی گزار سکیں گے بلکہ اس دنیا کو پولوشن سے بھی پاک کرنے کا سبب بنیں گے۔ لیکن اصل میں یہ وہ لوگ ہیں جو جانوروں کا سرے سے خاتمہ کر کے اپنے مصنوعی گوشت کو پروموٹ کرنا چاہتے ہیں تاکہ لوگ اس جال میں پھنس جائیں اور پاپولیشن کو بڑھنے سے روکا جا سکے۔ لیکن یہ ایک ابدی حقیقت ہے کہ اللہ کے نظام قدرت سے ٹکر لینے والے خود ہی اس سے ٹکرا کر بری طرح تباہ ہو جاتے ہیں، اور اللہ کا بنایا ہوا خوبصورت نظام اپنی جگہ قائم و دائم رہتا ہے۔ پیارے دوستو، ہمیں ہمیشہ کی طرح آج بھی امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو نے آپ کے علم میں بے پناہ اضافہ ضرور کیا ہوگا، اور اگر واقعی ایسا ہے تو ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر ضرور کر دیجئے تاکہ وہ بھی ان قیمتی معلومات سے استفادہ کر سکے۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں ایک اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔